स्मार्ट लॉकडाउन पॉलिसी का कमाल या शहरियों की एहतियात। अंदरूनी शहर और बुलबश से सिर्फ 4 केसेस रिपोर्ट। हौसला अफजा नताइज पर आज रात से लॉकडाउन किए 7 इलाके खोलने का फैसला। डेप्यूटी कमिश्नर का रात 12 बजे से गुलबर्ग, मॉडल टाउन, गार्डन टाउन, फैसल टाउन, गुलशन रावी, वॉर्ड सिटी, DHA को खोलने की हिदायत। काबीना कमेटी की इजाजत से शहर के मजीद मुतासरा इलाके सील करने पर गौर। लाहौर हाई कोर्ट का बड़ा फैसला। मियां नवाज शरीफ को सजा सुनाने वाले जज अरशद मलिक को बरतरफ कर दिया गया। अरशद मलिक की बरतरफी का फैसला चीफ जस्टिस हाई कोर्ट की ज़ेर सदारत इंतजामी कमेटी ने जस्टिस सरदार अहमद नईम की इंक्वायरी रिपोर्ट की रोशनी में सुनाया। फैसले पर शहबाज शरीफ का इजहार तशक्कुर, बोले नवाज शरीफ की बेगुनाही साबित हो गई। अपोजिशन लीडर का साबिक वज़ीर आज़म की सजा खत्म करने का भी मुतालबा। शदीद गर्म, खुश्क और हफ्तज़दा मौसम। गर्मी अपने उरूज पर, पारा 45 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच गया। महकमा मौसमियात के मुताबिक जुलाई का पहला हफ्ता गर्म तरीन है। ताहम जुम्मे की रात से हवाएं पंजाब का रुख करेंगी जो आइंदा हफ्ते बारिश बरसाएंगी। तिबी माहिरीन कहते हैं बेएहतियाती से डिहाइड्रेशन और जिल्द इमराज हो सकते हैं। शदीद गर्म, खुश्क और हफ्तज़दा मौसम से लाचार शहरियों को लेस्को के झटके। लोड शेडिंग फ्री। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में गैर एलानिया लोड शेडिंग। नेशनल ग्रिड की जानिब से सप्लाई में तातुल पर कोट लखपत, टाउनशिप, रहमान पार्क, इकबाल टाउन समेत दीगर इलाकों में बिजली की सप्लाई मुअत्तल। शाहमीरा, वसनपुरा और बादामी बाग में भी लोड शेडिंग। कारोबार जिंदगी बुरी तरह मुतासिर। अपग्रेड होने वाले 45 स्कूलों में भी निसाबी कुतुब की किल्लत। स्कूलों की इंतजामिया की जानिब से कुतुब की फराहमी के लिए डिमांड प्रोग्राम मॉनिटरिंग यूनिट को इरसाल। महकमा एजुकेशन का रवा माही ऐप अपग्रेड स्कूलों के बच्चों को किताबों की फराहमी की यकीन दहानी। इल्म दोस्ती के दावेदारों ने तालीम और महंगी कर दी। UET सिंडिकेट की जानिब से फीसों में 12% तक इजाफे की मंजूरी। यतीम और जरूरतमंद तुलबा पर हुसूल इल्म के दरवाजे बंद। वसाइफ मुअत्तल। नए सिरे से वज़ाइफ इजरा के लिए कमेटी तश्कील। कमेटी मुस्तहिक तुलबा की फिर से जांच के बाद नए सिरे से स्कॉलरशिप्स जारी करेगी। कोरोना के सबब लेस्को रिकवरी में 30% का शॉर्टफॉल। निजी और सरकारी सारिफीन के जिम्मे 5 अरब के मजीद बकाया जात। अदायगी नोटिस के बावजूद बिलों की अदायगी मुतासिर बिजली तकसीम कार कंपनी को ऑपरेशन में मुश्किलात का सामना। जुराइम पेशा अफराद की कड़ी निगरानी के लिए अहम इकदाम। पंजाब पुलिस ने अमरीकी कंपनी से खरीदे 17 कीमती हाईटेक ड्रोन तमाम पुलिस रीजन्स के हवाले कर दिए। जदीद ड्रोन CTD और स्पेशल ब्रांच समेत दीगर यूनिट्स को भी दिए गए हैं। 6.5 लाख का हाईटेक ड्रोन कैमरा छल से जुलूसों और तकरीबात की मॉनिटरिंग के लिए इस्तेमाल होगा। गर्मी की शिद्दत से अस्पताल भी मुतासिर। एशिया के सबसे बड़े मेयो अस्पताल के एयर कंडीशन भी जवाब दे गए। मरीजों को शदीद मुश्किलात का सामना। अस्पताल इंतजामिया AC मुरम्मत कराने से कासिर। कोरोना केसेस में इजाफा जारी। 24 घंटों में 878 नए केसेस के बाद मरीजों की तादाद 41,416। पंजाब भर में वायरस को शिकस्त देने वालों की तादाद बढ़कर 34,000 के करीब हो गई। हॉस्पिटल्स के आइसोलेशन वार्ड्स में दाखिल मरीजों में भी कमी। सिर्फ 365 मरीज ज़ेर इलाज, 167 ICU में मौजूद और 88 वेंटिलेटर पर मुंतकिल। तालिबात हिरासगी का केस। स्कूल इंतजामिया का इंक्वायरी कमेटी से अदम ताउन। मुतासिरा एड्रेस और फोन नंबर्स कमेटी को देने से इनकार। इंतजामिया ने मअतल किए असातिज़ा के हवाले से भी किसी किस्म की मालूमात देने से इनकार कर दिया। चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो ने तालिबात को हिरासा करने के खिलाफ गालिब मार्केट थाने में मुकदमे के लिए दरख्वास्त दे दी। सोशल सिक्योरिटी में 56,68,000 की बेज़ाब्ती के खिलाफ इंक्वायरी मुकम्मल। स्कैंडल में मुलव्विस डायरेक्टर्स की इंक्रीमेंट रोक ली। डिप्टी डायरेक्टर्स की तनज़ली और जुर्माना और जूनियर क्लर्क को नौकरी से बरतरफ कर दिया गया। शदीद गर्म, खुश्क और हफ्तज़दा मौसम से लाचार शहरियों को लेस्को के झटके। लोड शेडिंग फ्री। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में गैर एलानिया लोड शेडिंग। नेशनल ग्रिड की जानिब से सप्लाई में तातुल पर कोट लखपत, टाउनशिप, रहमान पार्क, इकबाल टाउन समेत दीगर इलाकों में बिजली की सप्लाई मुअत्तल। शाहमीरा, वसनपुरा और बादामी बाग में भी लोड शेडिंग। कारोबार जिंदगी बुरी तरह मुतासिर।
اپ گریڈ ہونے والے 45 اسکولوں میں بھی نصابی کتب کی قلت. اسکولوں کی انتظامیہ کی جانب سے کتب کی فراہمی کے لیے ڈیمانڈ پروگرام مانیٹرنگ یونٹ کو ارسال. محکمہ ایجوکیشن کا رواں ماہی ایپ اپ گریڈ اسکولوں کے بچوں کو کتابوں کی فراہمی کی یقین دہانی. علم دوستی کے دعوے داروں نے تعلیم اور مہنگی کر دی. UET سینڈیکیٹ کی جانب سے فیسوں میں 12% تک اضافے کی منظوری. یتیم اور ضرورت مند طلباء پر حصول علم کے دروازے بند. وظائف معطل. نئے سرے سے وظائف اجرا کے لیے کمیٹی تشکیل. کمیٹی مستحق طلباء کی پھر سے جانچ کے بعد نئے سرے سے اسکالرشپس جاری کرے گی. کورونا کے سبب لیسکو ریکوری میں 30% کا شارٹ فال. نجی اور سرکاری صارفین کے ذمے 5 ارب کے مزید بقایا جات. ادائیگی نوٹسز کے باوجود بلوں کی ادائیگی متاثر بجلی تقسیم کار کمپنی کو آپریشن میں مشکلات کا سامنا. جرائم پیشہ افراد کی کڑی نگرانی کے لیے اہم اقدام. پنجاب پولیس نے امریکی کمپنی سے خریدے 17 قیمتی ہائی ٹیک ڈرون تمام پولیس ریجنز کے حوالے کر دیے. جدید ڈرون CTD اور اسپیشل برانچ سمیت دیگر یونٹس کو بھی دیے گئے ہیں. 6.5 لاکھ کا ہائی ٹیک ڈرون کیمرہ چھل سے جلوسوں اور تقریبات کی مانیٹرنگ کے لیے استعمال ہوگا. گرمی کی شدت سے ہسپتال بھی متاثر. ایشیا کے سب سے بڑے میو ہسپتال کے ایئر کنڈیشن بھی جواب دے گئے. مریضوں کو شدید مشکلات کا سامنا. ہسپتال انتظامیہ AC مرمت کرانے سے قاصر. کورونا کیسز میں اضافہ جاری. 24 گھنٹوں میں 878 نئے کیسز کے بعد مریضوں کی تعداد 41,416. پنجاب بھر میں وائرس کو شکست دینے والوں کی تعداد بڑھ کر 34,000 کے قریب ہو گئی. ہاسپٹلز کے آئسولیشن وارڈز میں داخل مریضوں میں بھی کمی. صرف 365 مریض زیر علاج. 167 ICU میں موجود اور 88 وینٹیلیٹر پر منتقل. طالبات ہراسگی کا کیس. اسکول انتظامیہ کا انکوائری کمیٹی سے عدم تعاون. متاثرہ طالبات کے ایڈریس اور فون نمبرز کمیٹی کو دینے سے انکار. انتظامیہ نے معطل کیے اساتذہ کے حوالے سے بھی کسی قسم کی معلومات دینے سے انکار کر دیا. چائلڈ پروٹیکشن بیورو نے طالبات کو ہراساں کرنے کے خلاف غالب مارکیٹ تھانے میں مقدمے کے لیے درخواست دے دی. سوشل سیکیورٹی میں 56,68,000 کی بے ضابطگی کے خلاف انکوائری مکمل. اسکینڈل میں ملوث ڈائریکٹرز کی انکریمنٹ روک لی. ڈپٹی ڈائریکٹرز کی تنزلی اور جرمانہ اور جونیئر کلرک کو نوکری سے برطرف کر دیا گیا. ڈولفن اور پیرو فورس کے گشت کے باوجود ڈیفنس بی میں ڈاکوں کی لوٹ مار. الفلاح ٹاؤن میں سٹور سے 1.5 لاکھ لوٹ کر فرار. مزاحمت پر دکاندار زخمی. مقدمہ درج. فوٹیج کی مدد سے تلاش شروع کر دی گئی. لیگی MNA خواجہ آصف نیب کو مطمئن کرنے میں ناکام. لیگی پارلیمانی لیڈر نے کینٹ ہاؤسنگ سوسائٹی سے متعلق پوچھے سوالات کا مکمل جواب دیا نہ ریکارڈ پیش کر سکے. نیب حکام نے 17 جولائی کو دوبارہ طلب کر لیا. سانحہ ماڈل ٹاؤن کی دوسری JIT کے خلاف درخواست پر سماعت. چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ پہلے لاء افسران کو فون پر ہدایات دیتے رہیں اور بعد میں انکار کر دیتے. کسی کو ادھر ادھر نہیں ہونے دیں گے، اس لیے افسران سے بیان حلفی مانگا ہے. چیف جسٹس محمد قاسم خان کا تعطیلات کے بعد 4 سماعتوں میں فیصلہ سنانے کا اندیا. کیس 9 ستمبر تک ملتوی. تحریک انصاف کا یو ٹرن. وزیر اعلیٰ سے ملاقات کرنے والے اپوزیشن کے 6 ارکان کے لیے 5-5 کروڑ اور حکومتی ارکان کے حلقوں کے لیے بھی 10-10 کروڑ جاری کرنے کا فیصلہ. اپوزیشن ارکان فنڈز کی بندر بانٹ کے فارمولے سے باہر. حکومت مخالف ووٹرز کے حلقے ترقیاتی کاموں سے بھی محروم رہنے کا خدشہ. وفاق کی ریونیو وصولی میں ناکامی کا خمیازہ سندھ اور پنجاب کو بھگتنا پڑ رہا ہے. سندھ کو حصے سے 229 ارب روپے کم ملنا قابل تشویش ہے. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کی وفاقی حکومت پر تنقید. بولے سندھ ریونیو بورڈ نے FBR سے زیادہ ریونیو جمع کیا. تحریک انصاف میں کوئی بھی عمران خان کا متبادل نہیں ہو سکتا. PTI حکومت میں عمران خان ہی وزیر اعظم ہوں گے. گورنر چودھری محمد سرور کی MNA صداقت عباسی سے گفتگو. کہا حکومت مسائل کے حل کے لیے عملی اقدامات کر رہی ہے.
सोने की कीमतों में 250 रुपए का इजाफा। खालिश 24 कैरात फी तोला सोना 1,05,000 रुपए का हो गया। 22 कैरात फी तोला सोना 96,250 रुपए का फरोख्त होने लगा। कोरोना से मुतासरा गलियां और रिहायशी इलाके सील करें, मार्केट्स और बाजारों को इस्तिस्ना दें। ताजिर वफ्द का लाहौर चैम्बर के सदर इरफान इकबाल शेख से मुलाकात में हुकूमत से मुतालबा। चैम्बर क़यादत से मुतालबात ऐवान आला में पहुंचाने की अपील। कोरोना के खिलाफ फ्रंट लाइन पर लड़ने वाले तिबी अमले के एजाज में तकरीब। सूबाई वज़ीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद ने फातिमा जिन्नाह मेडिकल यूनिवर्सिटी में डॉक्टर्स, नर्सेज और पैरामेडिकल स्टाफ में तारीफी असनाद तकसीम की। सूबाई वज़ीर हायर एजुकेशन राजा यासिर हुमायूं की ज़ेर सदारत यूनिवर्सिटी ऑफ होम इकनॉमिक्स सिंडिकेट का इजलास। सिंडिकेट ने पंजाब डेपुटेशन पॉलिसी को अपनाने और एकेडमिक काउंसिल की सिफारिश पर 9 BS, 5 MS और 1 PGD प्रोग्राम की मंजूरी दे दी। प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस की फीसों में इजाफे के खिलाफ UHS में खुली कचहरी। हाई कोर्ट के हुक्म पर प्रिंसिपल प्रोफेसर जावेद अकरम ने तुलबा की शिकायत सुनी। VC UHS की मामला PDMC में उठाने की यकीन दहानी। निजी कॉलेजेस को मसले के हल तक तुलबा को ऑनलाइन क्लासेस से ना निकालने की हिदायत। और पाकिस्तान क्रिकेट टीम का दौरा इंग्लैंड। मजीद 6 कौमी क्रिकेटर्स गैर मुल्की एयरलाइन से बरास्ता दुबई, मैनचेस्टर चले गए। इंग्लैंड पहुंचकर खिलाड़ियों के एक मरतबा फिर कोरोना टेस्ट होंगे।